अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप तमाम हजरात को हमारे चैनल आओ दिन सीखे में खुशामदीद है। और जिन हजरात ने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, लिहाजा उन सभी हजरात से मेरी दबाना अपील गुजारिश है कि वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हमारा आने वाला जो भी वीडियो हो वो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। अजीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, जैसा कि हमने पहला वाला वीडियो अपलोड किया नूरानी कायदा का लेसन नंबर 1 सबक नंबर 1 पाठ नंबर 1 अपलोड किया। आप तमामी हजरात ने काफ़ी अच्छा उस वीडियो को प्यार दिया, देखा और एक भाई ने कमेंट भी किया आगे कि भाई साहब जो आपने वीडियो अपलोड किया है 18 साल का ऊपर वालों के लिए ये वीडियो काफ़ी इंफॉर्मेशन है, यानी कि ये वीडियो वो लोग समझ सकते हैं। लेकिन जो 5 साल से इधर 10 साल 12 साल 16 साल का बच्चा, या 16 साल का बच्चा भी शायद समझ सकता हो, लेकिन 16 साल का इधर 14 साल का बच्चा लोग समझ नहीं सकता है। जैसा वीडियो मैं अपलोड किया हूँ पहले वाला में, मैं समझता हूँ, लेकिन मैं आपको एक बात क्लियर बोल देता हूँ कि जो हमारा वीडियो है यह ख़ास और ख़ास बिलखुसूस नौजवानों के लिए मैं ये वीडियो को बना रहा हूँ, ताकि काफ़ी ऐसे नौजवान हैं जो इल्म दीन हासिल नहीं कर पाए हैं और वो मस्जिद और मदरसा से काफ़ी दूर में उन लोगों का घर होने का वजह से वो इल्म हासिल नहीं कर पाए, अब वो जवान हो गए। या काफ़ी ऐसे बच्चे होते हैं जो पढ़ते थे मदरसा में, लेकिन उस्ताद के मार की वजह से उनके मार पीट की वजह से वो आगे नहीं पढ़ पाए। अजीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, इसलिए मैं ये ख़ास वीडियो नौजवानों के लिए बनाता हूँ। लेकिन हाँ, आपने जब ये फरमाइश की है कि भाई साहब आपने जो वीडियो अपलोड किया ये सिर्फ 18 साल के ओवर वाले बच्चे, यानी कि उनसे ज़्यादा एज वाले बच्चे हैं, उन लोग या लड़के हैं, उन लोग सिर्फ ये वीडियो से इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। हाँ, बहरहाल मैं आपको बताऊं कि छोटे बच्चों के लिए इससे पहले हमारे चैनल में नूरानी कायदा पढ़ने सीखे, इसको लेकर मैं वीडियो बना चुका हूँ। जो एक एप्लीकेशन के द्वारा एक बच्चा खेलते उठते बैठते हमेशा मोबाइल को चलाते पढ़ सकता है। मैं उस ऐप का लिंक अपना चैनल में डाल सकता हूँ, अपना इस वीडियो में वीडियो के नीचे रख सकता हूँ। आप हो सके तो आप उस वीडियो को भी देख ले, समझ जाएंगे। बहरकैफ वक्त को ज़ाया ना करते हुए आज हम अपना जो पाठ नंबर 2 सबक नंबर 2 है उसे हम समझने की कोशिश करेंगे, उसे हम पढ़ना चाहते हैं। अब उसको शुरू करते हैं, आइए देखते हैं। तो नाजरीन, अब हम अपना जो सबक नंबर दूसरा है वो हम समझेंगे और जानेंगे कि कैसे करके हमें पढ़ना है। जैसे कि आप हजरात अगले वाला वीडियो में ये समझ लिए थे कि अलिफ से लेकर या तक अगर हमें याद हो जाए तो हम ते तो जो है वहाँ पर जो हम पढ़े थे वो समझ में आ जाएगा। जब हम वो समझ में आ गया तो उसके बाद में हमारा कुछ हर्फ वगैरह पहचानने के लिए नीचे दिया गया था कि अलिफ की 2 शक्ल, बा की 2 शक्ल या 3 शक्ल, इस तरह से आपने वो भी पढ़ चुका था। तो अजीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, बिल्कुल उसी तरह से सबक नंबर 2 अब मैं आपको बताऊं कि जो हमने पढ़ा था पहला सबक, वहाँ पर अलग अलग हर्फ थे तो उसको कहते थे मुफरदात। इसको याद रखिएगा, जो अलग अलग हर्फ होते हैं उसका नाम होता है मुफरदात। ठीक है, अब हम सबक नंबर 2 पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है मुरक्केबात। मुरक्केबात उसको कहते हैं जो मिले हुए हर्फ हो। अब यहाँ पर अलिफ लाम, ये है अलिफ और लाम। अलिफ लाम यहाँ लेकिन अलग अलग है तो इसको कहेंगे मुफरदात। ये मुफरदात में तो ये हो गया लाम अलिफ, जिसको हम कहेंगे मुरक्केबात।
मुरक्कबात इसलिए कहेंगे कि यहाँ पर लाम और अलिफ मिला हुआ है, तो मिला हुआ हर्फ को हम कहेंगे मुरक्कबात। याद रखिएगा, लाम अलिफ, ये रहा लाम, उसके बाद में ये अलिफ, तो ये लाम अलिफ हो गया। फिर अगला हर्फ यहाँ पर है जीम अलिफ। इससे पहले मैं आपको नुक्तों की भी पहचान पहली वाली वीडियो में अच्छी तरह से मैं बताया था कि जीम का नुक्ता, जीम का शक्ल बिल्कुल इस तरह से रहेगा, जीम या हा या खा। ये तीन हर्फ जो है बिल्कुल सेम है, बिल्कुल बराबर दिखता है यहाँ से लेकर के। अब देखिए यहाँ से इस तरह से जीम था, इस तरह से जीम था, तो यहाँ लेकिन इस तरह से इस तरह हो गया है। तो ये हो गया, यहाँ से ये निचला वाला पार्ट कट के ये अलीफ को यहाँ मिलाया गया है, ये ऐसा करके ऐसा है, फिर उसके बाद इधर अलीफ मिलाया गया है, पर नुक्ता यहाँ पर नीचे है। अब नीचे नुक्ता किसका रहता है? जीम का। जब हम पहले ही समझ गए हैं कि जीम का नुक्ता नीचे है, तो यह हर्फ बिल्कुल जीम है खे, बिल्कुल उसी की तरह यहाँ पर हर्फ लिखा गया है, लेकिन इसका नुक्ता नीचे की ओर है, तो इसको अब हम पढ़ेंगे जीम अलीफ। ये हो गया यहाँ से जीम, उसके बाद में ये लग गया अलीफ, तो अब हम इसे पढ़ेंगे जीम अलीफ। फिर उसके बाद में यहाँ पर है, ये क्या है? लाम अलीफ। जैसे है उधर हम अगले ही पाठ में हम देखे थे कि लाम किस तरह से आया है। ये रहा, यहाँ से आकर के इस तरह लाम बना, उसके बाद में यहाँ से लंबी सी लकीर यहाँ पर खिंचा गया, तो अब ये बन गया लाम अलीफ। नाजरीन, मैं उम्मीद कर रहा हूँ आप हजरात मेरी बातों को समझ रहे हैं, और इंशाअल्लाह आप अगर मेरी बातों को समझेंगे तो बिल्कुल बहुत ही जल्द आप कुरान मजीद पढ़ पाइएगा। अब देखिए आगे, ये रहा, ये इस तरह से हर्फ यहाँ तक किसका रहता है? इस तरह से मीम, इस तरह से हर्फ मीम का रहता है। फिर उसके बाद में इस तरह से आ गया है, यहाँ पर मिल गया है, तो इसको बोलेंगे मीम अलिफ। ये यहाँ पर पढ़ेंगे लाम अलिफ, जीम अलिफ, लाम अलिफ, मीम अलिफ। बिल्कुल उसी तरह से यहाँ से लाम आ गया, फिर उसके बाद में अलिफ। अब इसको पढ़ेंगे लाम अलिफ। फिर उसके बाद में यहाँ पर ये वाला जो हर्फ है यहाँ से यहाँ तक, ये किसका है? बा का। नुक्ता यहाँ पर नीचे, बा ता सा, बिल्कुल एक बराबर दिखता है दिखने में, लेकिन हम इसकी पहचान नुक्तों से करते हैं। जैसे अगर यही नुक्ता यहाँ पर दो होता ऊपर की ओर, तो इसे हम पढ़ते ता अलिफ या ते अलिफ। बिल्कुल यहाँ पर बे है, तो बे का नुक्ता नीचे रहता है, बे, और उसके बाद में यहाँ लग गया अलिफ, तो इसको पढ़ेंगे बे अलिफ। नाजरीन, मैं उम्मीद कर रहा हूँ आप समझ रहे हैं। अब इसे पढ़ेंगे लाम अलिफ, जीम अलिफ, लाम अलिफ, तो नुक्ता इसका नीचे की ओर है, ये लाम का हर्फ है, उसके बाद यहाँ पर ये जीम है, जीम है खे। ये तीनों का पहचान बिल्कुल अलग अलग है। हर्फ बिल्कुल देखने में एक बराबर लगता है, लेकिन इनका पहचान किस तरह से? नुक्तों से करेंगे। जीम का नुक्ता नीचे की ओर एक रहेगा, उसको जीम कहेंगे, और अगर हा होगा तो उसमें नुक्ता नहीं रहेगा, और अगर हाँ खा रहेगा तो उसका नुक्ता ऊपर की ओर रहेगा। तो यहाँ पर नुक्ता नीचे है, तो इसे हम क्या पढ़ेंगे? लाम, ये रहा लाम, उसके बाद में ये जीम, लाम जीम। फिर लाम अलिफ, लाम बा या लाम बे, लाम अलिफ, बे लाम बे, या बा लाम बा। ठीक है, फिर आगे देखते हैं, ये मुफरदात का हर्फ है, काफ काफ काफ, अलग अलग है, अलग अलग हर्फ को मुफरदात कहते हैं। अब मिले हुए हर्फ यानी मुरक्कबात, इसको बोलेंगे मुरक्कबात। काफ बा, काफ ता, काफ अलिफ, काफ अलिफ, बा काफ ता काफ सा, या काफ बे, काफ ते, काफ अलिफ, काफ अलिफ, बे काफ ते काफ से। उसके बाद में फिर देखिए अलग अलग हर्फ को क्या कहते हैं? मुफरदात। यहाँ मुफरदात का हर्फ है
با تا سا نون یا بے تے سے نو یا بے الف تے الف سے الف نو الف یا الف بے سین یا سین نون سین تے سین سے جیم تے ہے یا با الف تا الف سا الف نون الف یا الف با سین یا سین نون سین تا سین سا سین سا جیم تا ہا۔ ناظرین امید کرتا ہوں آپ حضرات یہ باتیں سمجھ گئے ہوں گے۔ یہ سبق نمبر 2 ہے۔ اب آگے اور بھی ہے، میں آپ کو آگے اور دکھاتا ہوں۔ تو جیسے کہ آپ حضرات دیکھ رہے ہیں، اس کو کہیں گے با خا یا ہا با جیم با میم یا میم نون میم تا میم سا میم با یا نون یا تا یا سا یا نون با لام تا نون لام با یا لام یا تا لام سا لام نون با نون با نون نون تا یا نون یا تا نون سا نون نون یا نون۔ پھر اسے پڑھیں گے بالکل اب اگلا والا، جیسے بیک ہے یا ہے بے جیم بے میم یا میم نون میم تے میم سے میم بے یہ تے یہ نون یہ تے یہ سے یہ نون بے لام تے نون لام بے یہ لام یہ تے لام سے لام نون بے نون بے نون نون تے یا نون یا تے نون سے نون نون یا نون یہ نون۔ اس کے بعد پھر جیم ہے خے سے خے بے جیم تے ہے یا جیم بے سواد ہے بے خے تے ہے بے تے یہ ہے تے ہے یا ہے بے ہے الف بے ہے میم۔ پھر اس کے بعد میں آگے دیکھیے فے کاف واو میم کاف واو فے واو فے کاف لام کاف فے لام یا فے ہے میم کاف میم الف میم یا لام میم یہاں پر ملا ہے اس لیے یہاں پر اسے لام پڑھیں گے۔ لام میم تے میم تے دال زال رے زے جیم دال خے زال جیم رے خے زے یا رے تے جے میم دال کاف زال فے رے میم زے سین شن سواد دواد تو زو سین لام شن لام سواد بے تو بے دواد الف سین رے شن کاف دواد یا زو الف عین غائن حمزہ عین زے غائن رے سواد عین دواد غائن بے عین دال تے غائن دال حمزہ الف حمزہ واو حمزہ یا حمزہ۔ اس کے بعد میں آتا ہے یہاں پر قرآن کی کچھ آیتیں ہیں، لیکن یہاں پر کسی بھی حرف میں حرکات نہیں ڈالا، یعنی کہ زبر زیر پیش یا تشدید مد گنہ وغیرہ کوئی چیز یہاں پر لگایا ہوا نہیں ہے۔ بس مثال کے طور پر ہم نے الف بے تے سے پڑھے، یعنی کہ مفردات پڑھے، پھر اس کے بعد میں ابھی ہم لوگوں نے مرکبات کو بھی پڑھا اور سمجھا۔ اب جب سمجھ گئے تو اب جب ہمیں مفردات سمجھ میں آ گیا تو ہمیں سیکھنے کو ملا وہاں پر الف کی کئی قسمیں ہیں۔ اس کے بعد میں مرکبات ابھی ہم لوگوں نے پڑھا، مرکبات پڑھنے کے بعد میں ہمیں یہاں پر سیکھنے کو مل رہا ہے کہ آگے کس طرح سے ملا ہوا ملے گا ہمیں، جیسے الف یا الف کاف۔ یہاں پر یہ نہیں پڑھنا ایاک نستعین، اس طرح نہیں پڑھنا ہے، بلکہ یہاں پر کچھ بھی نہیں ہے تو ہمیں یہاں پر صرف ایگزام کے لیے پریکھا کے لیے سیکھنے کے لیے ہمیں یہاں پر بتایا گیا کہ ہمیں پڑھنا ہے کس طرح سے، جس طرح سے ہم نے ادھر پڑھا جیم دال خے زال جیم رے خے زے، اسی طرح سے یہاں پر الف یا الف کاف نون سے نون سین تے عین یا نون واو میم الف یا دال رے یا کاف لام عین لام ہے یا زے کاف یہ الف واو یا زال زال کاف رے فے تے نون فے عین ہے الف لام زال کاف رے یا
فے سین یا کاف فے یا کاف ہے میم، الف لام لام ہے، آپ لوگ پڑھ لیجئے گا، میں اسپیڈ میں پڑھا دیتا ہوں۔ کاف بے لام تے ہے میم، میم سین تے کاف یا میم، بے ہے جیم الف رے تے میم نون، سین جیم یا لام، فے جیم عین لام ہے میم، کاف عین صاد فے، میم حمزہ الف کاف واو لام، لام تے نون بے حمزہ نون۔ تو ناظرین، ہم نے ابھی یہ دیکھا اور سیکھا اور سمجھا کہ سبق نمبر 2 بھی ہم سمجھ گئے ہوں گے۔ انشاءاللہ میں کوشش کرتا ہوں آپ سبق نمبر 2 بھی سمجھ گئے ہوں گے، کیونکہ ہم علم دین حاصل کر رہے ہیں۔ صرف آپ کو ویڈیو سے ہی یہ نہیں مطلب رکھنا ہے کہ ہم ویڈیو سے ہی پورا سیکھ جائیں گے، آپ کو میں ویڈیو کے دوارا سمجھاتا ہوں، اور آپ کو کوشش کرنا پڑے گا، اپنے آپ کو جدوجہد پہ لانا پڑے گا، اور بیٹھنا پڑے گا گھر میں بھی آپ کو کاپی قلم کے دوارا، یا کتاب آپ منگوا لیں، کتاب منگوانے کے بعد آپ اسے سیکھنے کی کوشش کریں، تاکہ آپ اچھی طرح سے قرآن پاک جو آپ پڑھنے والے ہیں اگلا، قرآن پاک جیسے ہی آپ کا پڑھنا ہوگا، مکمل ہوگا، آپ جیسے ہی پڑھنا چاہیں گے، جیسے ہی شروع کیجئے گا قرآن پاک، تو آپ کو پڑھنے میں کافی ساری آسانیاں ملے گی، اگر آپ اچھی طرح سے محنت کرتے ہیں۔ تو بس اب تمام ناظرین کو میں بہت ہی زیادہ شکر گزار ہوں آپ لوگوں کا، کہ آپ حضرات میری یہ ویڈیو، میرا جو محنت ہے، آپ میری ویڈیو کو دیکھتے ہیں، کومنٹ کرتے ہیں، بہت اچھا لگتا ہے مجھے اگر آپ کومنٹ کرتے ہیں۔ تو ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ ویوز تو آ رہا ہے ویڈیو میں، لگ بھگ 20-25 لوگ دیکھ رہے ہیں میرے ویڈیو کو، کافی اچھا لگ رہا ہے کہ 20-25 بھی لوگ اگر میرے ویڈیو کو دیکھ کے کچھ سیکھ رہے ہیں۔ اور جس طرح سے ایک بھائی نے آج ہمارے یہاں پر کومنٹ کیا، کومنٹ کرنے کے بعد ہمیں بتایا کہ یہ چھوٹے بچے نہیں پڑھ سکتے ہیں، بہت اچھی بات ہے، میں ان کا بھی شکر گزار ہوں، اس بھائی کا، جنہوں نے ہمیں کومنٹ کر کے یہ ہمیں جانکاری دی کہ چھوٹے بچے نہیں پڑھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم اس کے اوپر بھی کام کریں گے، کوشش کریں گے کہ وہ بھی پڑھ پائے۔ بس آج کے لیے اتنا ہی ہمارا ویڈیو۔ السلام علیکم۔